रहमान रहीम। आज ईद मिलादुन्नबी के जो हवाले से जो प्रोग्राम मुनक्किद हुआ, इसमें हमारे साथ एक अहम शख्सियत हैं मोहम्मद शहबाज साहब, जो शबीर लाइन्स से आए हुए हैं और उन्होंने ये प्रोग्राम आज ऑर्गेनाइज़ किया। जी अस्सलाम वालेकुम शहबाज भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आपने ये माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया, तो मिलाद मुस्तफ़ा के बारे में आप कुछ बोलना चाहें? अज़हर भट्टी साहब बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। रावल न्यूज़ का भी बहुत शुक्रिया, उन्होंने हमें बहुत अच्छी कवरेज दी। आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है, हमारे प्यारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का दिन है। आज के दिन हमारी सही ईद जो है वो आज की ईद है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, इसके लिए हमारे कारी मतलूब हुसैन जलाली साहब ने माशाल्लाह बहुत अच्छा अरेंजमेंट किया है। हम लोग भी सुबह 8 बजे से यहाँ पे आए हुए हैं और माशाल्लाह जो जुलूस चूड़ चौक से शुरू हुआ था वो भी अभी आधा घंटा पहले यहाँ पे पहुँचा है और सारे जितने कायदीन थे सब ने ख़िताब किया है और बड़े जोश व खरोश से हमने उनको वेलकम किया है। तो बस मैं यही कहूँगा कि ये जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का दिन है, ये हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है और हमारे लिए ये समझ लें कि ईद सही ईद ये ईद है। बाकी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1,24,000 पैगम्बर इस दुनिया में आए, आपका रुतबा उन सब में सबसे आला है। जितने बाकी पैगम्बर थे वो भी अपनी अपनी जगह उन्होंने अपना काम किया, अपनी ड्यूटी की, लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस दुनिया में आके हमें बताया इस्लाम का जो सही मानों में जो मकसद था, इस्लाम क्या है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि ज़िंदगी आप लोगों ने कैसे गुजारनी है। तो हमें चाहिए कि हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलें और नमाज़ पढ़ें, 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ें, सुनते अदा करें, नवाफ़िल पढ़ें, फ़र्ज़ पढ़ें। तो इसके अलावा हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे हमारे लिए एक ऐसी मशल है कि उनके मुताबिक, उनके कहने के मुताबिक अगर हम ज़िंदगी अपनी गुजारेंगे तो यकीनन हमारी बख्शिश हो जाएगी, हमें जन्नत भी मिलेगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगर हम उनके ताबिया होकर चलेंगे तो हमें जन्नत भी मिलेगी और अगर हम उनसे कुछ और भी मांगेंगे तो वो भी इंशाल्लाह हमें मिलेगा। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हम सब की मग़फ़िरत फरमाए और हमारे मुल्क पाकिस्तान को दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की अता फ़रमाए और हमें हमारी जो आर्मी है, पाक फ़ौज है, अल्लाह ताला उसको भी तंदुरुस्ती सेहत दे और उसके बाजुओं में ताकत दे कि वो दुश्मन का मुकाबला कर सकें और हमारे जितने बाकी सियासी कायदीन हैं उन सब को भी अल्लाह ताला की ज़ात एक बनाए और सबको मुल्क पाकिस्तान की खिदमत के लिए यकजां करे। आमीन सुमा। एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जैसे कि इस दौर में आपने देखा कि नफ्सा नफसी का दौर है और हमारी जो नौजवान नस्ल है वो इस मज़हब, हमारे मज़हब और प्यारे मज़हब से दूर होती जा रही हैं। ये हमारी नाअहली है या कुछ क्या मसला है ये कि हम उनको डिलीवर नहीं कर सके, ऐसे जो इवेंट्स हैं उनको हम इतना वो गाइड ना कर सके। मदर डे, फादर डे, हर किस्म के इवेंट तो हम मनाते हैं, तो ये जो हमारा मेन इवेंट है इसमें वो शामिल नहीं होते। जी थैंक यू जी। एक्चुअली हमारी जो न्यू जनरेशन है, ठीक है, इसको ये बहुत लायक है, बहुत ज़हीन है। आजकल जो दौर चल रहा है ये बहुत फास्ट है, हम लोग उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं। लेकिन मसला ये है कि जैसे कहा जाता है कि जो घर होता है, वालिदैन का जो घर होता है वो बच्चों का पहला स्कूल होता है। पहले तो हमें बच्चों की वहाँ पे तरबियत करनी चाहिए, उसके बाद फिर हमारा जो स्कूल है वहाँ पे पूरा इस्लामी निसाब होना चाहिए, जो कि इस्लामी निसाब हमारे सिलेबस में से बहुत ज़्यादा शार्ट कर दिया गया है, जिसकी वजह से हमारी जो न्यू जनरेशन है, हमारे जो बच्चे हैं, इनको सही हमारे उलमा का उस तरह से पता नहीं है, हमारे कायदीन का पता नहीं है। तो गवर्नमेंट को चाहिए ये जो निसाब है इसको बेहतर करें। उसके अलावा हमें
جو ہے اپنے بچوں کو نماز اور دین کی طرف راغب کرنا ہے، بجائے کہ وہ سارا دن جو ہے آوارہ گھومیں اور اس طرح سے موبائل کا غلط استعمال کریں۔ اور دیکھا جائے سب سے زیادہ جو اس وقت پرابلم ہے وہ یہ موبائل ہے، وہ یہ جو انٹرنیٹ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جو انڈیپینڈنٹ ہم کہہ لیں اس کو کہ یہ ایک سرچ ہے، تو اس کے جہاں پہ فائدے ہیں وہاں پہ نقصان بھی ہیں۔ باہر کے لوگ جو یورپ کے لوگ ہیں وہ آلریڈی یہ چیزیں دیکھ چکے ہیں، ان کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہمارے لوگوں نے جیسے یہ چیزیں دیکھی ہیں تو یہ اور کوئی کام ہی نہیں ہے، بس یہ انٹرنیٹ موبائل سارا دن، ایون کہ یہاں پہ نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو باہر لوگ اس طرح موبائل پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ ہماری جنریشن جو ہے گلی کوچوں میں اس طرح سے، حالانکہ دیکھا جائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو شہر ہے وہاں پہ ہم گئے ہیں تو جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو سب کچھ سارے کاروبار بند ہو جاتے ہیں، ایون کہ دکانیں کھلی ہوتی ہیں اور لوگ جو ہیں نماز کے لیے حرم پاک کی طرف چلے جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں پہ بالکل جو چینج ہے، ہم دکانیں بند کرنا تو دور کی بات ہے، ہم وہیں پہ بیٹھ کے کوشش کرتے ہیں ادھر ہی نماز پڑھ لیں، یہاں پھر ٹھیک ہے اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں تو ہم اسی کو جاری رکھتے ہیں۔ میرے خیال میں بہت کم لوگ ہیں جیسے ہی نماز سنتے ہیں تو وہ نماز کی تیاری کرتے ہیں اور مسجد کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو بیسیکلی ہم دیکھیں، میں کہتا ہوں کہ اگر میں ٹھیک ہوں تو مجھے دیکھنے والا بھی ٹھیک ہوگا، اگر میں غلط ہوں تو مجھے جو بھی کوئی دیکھے گا وہ بھی یہ غلط تصور لے گا کہ یار یہ جو بندہ یہ نہیں یہ کام کر رہا تو میں کیوں کروں۔ تو سب سے پہلے ہمارا کام بنتا ہے کہ ہم نماز پڑھیں اور ہم ہر وہ اچھا کام کریں جس کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے۔ تو جب جب ہم یہ ٹھیک کام کریں گے تو ہماری جنریشن بھی ٹھیک کرے گی۔ یعنی ہمیں بیسیکلی چاہیے کہ اپنی جو جنریشن ہے اس کو اس طرف لائیں، ان کو والدین کو چاہیے، ٹیچرز کو چاہیے کہ ان کو اسلام کے متعلق جو ہے معلومات دیں۔ دیکھیں ہماری یہ چھوٹی سی زندگی ہے، بہت بڑی زندگی نہیں ہے، چھوٹی سی زندگی ہے، کسی کی 10 سال کی ہے، کسی کی 20 کی ہے، کسی کی 50 کی ہے، کوئی بہت بڑا لمبا جاتا ہے تو 100 تک جاتا ہے، 90 تک جاتا ہے، آخر ہم نے اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ تو اگر ہمارے پاس کچھ ہوگا، جسٹ لائک بینک میں ہمارے پاس پیسے ہوتے ہیں تو ہم اپنی زندگی سمجھتے ہیں بڑی آسان ہو جائے گی، ہماری زندگی بڑی اچھی گزر رہی ہے، ہمارے بچے جو ہیں اس بینک بیلنس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تو اسی طرح اگر ہمارے اس بیلنس میں جو کہ ہمیں آخرت میں جا کے نجات دلائے گا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہمیں شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا، وہ یہی ہے کہ ہم نیک کام کریں، ہم دوسروں کے کام آئیں اور اپنے جتنے عزیز و اقارب ہیں ہم ان کی خدمت کریں، وہ سارے ہم ایک ہو کے رہیں۔ ٹھیک ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درس بھی یہی ہے، ہمارے لیے ان کا یہی حکم ہے۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ جی۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے، علماء کرام کی قیادت کے صدقے اللہ ہم سب کی حاضری آقا اور مولا کی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جس طرح حضرت علامہ قاری شوکت حسین نقشبندی صاحب آپ ارشاد فرما رہے تھے، رسول کریم کی ذات گرامی آقا اور مولا کا وہ دربار ہے جہاں کسی چیز کی کمی نہیں۔ پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب گیلانی آپ فرماتے ہیں، اب تنگی داماں پہ نہ جاؤ اور بھی کچھ مانگ، اب تنگی داماں پہ نہ جاؤ اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل بعطا مانگ ارے مانگ، ہر چند کہ آقا نے برا ہے تیرا کشکول، کم ظرف نہ بن ہاتھ بڑھا اور بھی کچھ مانگ، اور سلطان مدینہ کی زیارت کی دعا کر، جنت کی طلب چیز ہے کیا اور بھی کچھ مانگ۔ آگے فرماتے ہیں جنت تو تجھے ملے گی سرکار کے صدقے، جنت تو تجھے ملے گی سرکار کے صدقے، ارے سرکار سے جنت کے سوا اور بھی کچھ مانگ۔ اور کیا ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔ کیا کچھ دے سکتے کیا کچھ دے سکتے ہیں اور کچھ نہیں دے سکتے، یہ بحث نہ کر، ہوش میں آ اور بھی کچھ مانگ۔ ارے آقا کا وہ دربار اعلیٰ ہے، خدا کی قسم، جہاں خزانوں کی کمی نہیں، جہاں
हदैबिया था, पानी खत्म हो गया। रसूल करीम के सामने एक प्याले के अंदर, एक बर्तन लोटे के अंदर पानी था। आपने सहाबा के चेहरों को देखा, परेशानी को देखा, फरमाया प्यारे गुलामों क्या वजह है? आज की कमरी वाले आका, पानी का जखीरा खत्म हो गया, ना पीने के लिए पानी, ना वजू के लिए पानी, ना जानवरों के लिए पानी। आका पानी अता फरमा दीजिए। क्या कुछ दे सकते हैं और कुछ नहीं दे सकते, ये बहस न कर, होश में आ और भी कुछ मांग। आका और मौला, जिस बर्तन के अंदर आप वजू फरमा रहे थे, अपने हाथ मुबारक को, उंगलियों मुबारक को फैला दिया। सहाबा, फिर तुमने क्या देखा? हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी फरमाते हैं, सुनो, फजअल अल्लाह यसूरु बैना असाबिअहु कअमसाल अय्यून। मुस्तफा की उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो गए। पूछने वाले ने पूछा, तुम लोग थे कितने? उस पानी का किया क्या? फरमाया फशरबना व तवद्दना, हमने पानी पी भी लिया और वजू भी कर लिया। पूछने वाले ने पूछा, तुम लोग उस दिन थे कितने? जवाब साहबी ने अता किया। फरमाया, सुनो, मियां तो ना तकवाना, अगर 1 लाख भी हो गए, मुस्तफा की उंगलियों से पानी के चश्मे ऐसे जारी थे, खुदा की कसम पानी कम ना होगा। हम तो थे ही 1500 और हम 1500 थे, लाख भी हमें पानी कम ना होगा। क्या कुछ दे सकते हैं और कुछ नहीं दे सकते, ये बहस न कर, होश में आ और भी कुछ मांग। और पहुंचा है जो तू उस दर पे रह के नसीर, आज आवाज पे आवाज लगा और भी कुछ मांग। अल्लाह उलमा की क़ियादत में सबकी हाज़िरी करूँ।